हेलो व्यूअर, एम्मा ही और आपको अपने चैनल टेरो ड्रेस एंड पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको बताने जाएंगे जुपिटर के बारे में, जो कि ट्रांसिट कर रहा है जिम्नाई में, जोजा में। तो व्यूअर, इसके आप लोगों के स्टार पर क्या असरात होंगे, बुर्जों पर क्या क्या इफेक्ट होंगे, कौन सी एहतियात जरूरी हैं, ये सब आपको डिटेल में बताएंगे। तो उससे पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो व्यूअर, चलिए शुरू करते हैं। तो वीवर, अक्टूबर में कुछ ऐसी पोजीशंस बनेगी जिनमें आप केयर करेंगे तो आप काफ़ी सारी मुश्किलात से बच सकते हैं। वीवर, जुपिटर जिम्नाई में है और ट्रांसिट कर रहा है। वीवर, इससे आपके जो उसके बाद ये सूरज ग्रहण हुआ है, इस वजह से ऐसी पोजीशन बन जाती है कि आप लोग जो हैं, कुछ काम आपके ऐसे शुरू हो जाते हैं कि वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते। फिर वीवर, ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं जिनकी वजह से उनसे निकलना मुश्किल हो जाता है। तो वीवर, ये चीज़ें होती हैं इस दौर में शुरू की गई होती हैं जो अब चल रहा है। तो इसमें आपको केयर बताएंगे ताकि आप लोग जो हैं अपने काम कारोबार को अच्छे से चला सकें। तो वीवर, सबसे पहले बुर्ज है, बुर्ज एरीज, बुर्ज हमल। वीवर, ये अक्टूबर का महीना, सूरज ग्रहण, जुहल की ट्रांसिट, फिर इसके अलावा जुपिटर जो जिम्नाई में है। तो वीवर, इस वजह से कुछ एहतियात जो है इनकी बनती है। अगर ये एहतियात करेंगे तो वीवर, इनकी जो है लाइफ भी आसान रहेगी। वीवर, सबसे पहले जो बुर्ज एरीज वाले हैं उन्होंने एहतियात करनी है बिजनेस से रिलेटेड लोगों ने। वीवर, बिजनेस से रिलेटेड लोग जो हैं उनको चाहिए कि वो अगर नया काम शुरू करना चाहते हैं, अच्छा वक्त है। पुराना काम को एक्सपेंड करना चाहते हैं, अच्छा वक्त है। लेकिन लेकिन उनको एक चीज का बहुत ध्यान रखना होगा व्यूवर, वो ये है कि वो उन जिम्मेदार लोगों से काम करें जिनसे उनको पता है कि इनसे पैसे मिल जाते हैं। इनके साथ डील करते हुए कोई भी मुश्किल का सामना नहीं होता। बेहतर है कि आप उधार पे काम बिल्कुल मत करें, क्योंकि इन दिनों जो है ये 45 डेज हैं व्यूअर, ये सूरज ग्रहण के बाद होते हैं। इनमें एहतियात करनी होती है। ऐसे में अगर आप लोग कर्ज पे काम करेंगे तो वो कर्ज लॉन्ग टर्म जाएगा। ऐसे में अगर आप किसी की हेल्प करने के लिए उसे कुछ कर्जा दे देंगे और वो आपको बोलेगा कि 2-4 दिन में वापस कर देता हूँ, महीने में वापस कर देता हूँ, तो व्यूअर, ऐसे में सालों साल आपको इंतजार करना पड़ सकता है। इसलिए आप सोच समझ के काम करें। किसी को कर्ज देते वक्त आपने बहुत एहतियात से काम करना है। किसी से बिजनेस डील करते वक्त आपने ये बात मद्देनजर रखनी है कि कैश वाली जो आपकी शराइत होंगी उस पे आपने ज्यादा ध्यान देना है। दूसरी एहतियात आपने अपने अजवाजी मामलात में करनी है, घरेलू मामलात में करनी है। ऐसा कोई रिलेटिव, वाइफ, बेटा, माँ बाप, बहन भाई, करीबी रिश्तेदार, भी वो ऐसे लोग जो कि लीगल इशू में फंसे हुए हैं, कानूनी कार्रवाई में फंसे हुए हैं, या जिनके मुकदमात वगैरह चल रहे हैं, जिनके प्रॉपर्टी, खास करके प्रॉपर्टी के मामलात बन रहे हैं। तो वीवर, इसमें आप लोगों ने बहुत केयर करनी है। जमानती नहीं बनना, किसी की जमानत जो है उस शख्स की जमानत नहीं देनी जिसके बारे में आपको बिल्कुल कंफर्म ना हो, अदरवाइज आप फंस सकते हैं। क्योंकि ऐसे लोगों की जमानत अगर आप देंगे तो वो जमानत पे पूरा ना उतरने की वजह से सारा ब्लेम आप पे आ सकता है। और तीसरी एहतियात आपको ये करनी है कि आपने अगर प्रोजेक्ट साइन करने हैं, आपने अगर कोई बिजनेस डील करनी है या जॉब से रिलेटेड हैं, तो व्यूअर, ये सब लोगों के लिए अप्लाई होता है कि आपने कुछ काम ऑन टाइम करने हैं। तो उनके लिए आपने कुछ ज़्यादा टाइम देना होगा, क्योंकि कुछ मसरूफियात की वजह से, कुछ मुल्की हालात की वजह से, कुछ अपने घर में ऐसे हालात की वजह से आप लोग जो है टाइम पे काम नहीं कर सकेंगे। इसलिए आप 2-4 दिन ज़्यादा देंगे तो आपको इस प्रॉब्लम से निकलने का मौका मिलेगा। तो भी चाहे वो शादी का दिन हो, चाहे वो आपके बिजनेस का प्रोजेक्ट का डेज हो, चाहे आपके वो जॉब में कुछ फाइल कंप्लीट करने के दिन हो, तो आपने ये मद्देनजर रखना है कि इन प्रॉब्लम से बचने के लिए कुछ एक्स्ट्रा बढ़ा के टाइम देंगे तो आप उसको पूरा कर सकेंगे।
اس کے علاوہ ویور جو فارن کرنسی میں کام کرتے ہیں ان کو بھی ملکی حالات دیکھ کے پھر ویور جو گولڈ میں کام کرتے ہیں سلور میں کام کرتے ہیں وہ اگر فیوچر کا سوچ کے اس کے مطابق ریٹ ڈن کریں تو ہی ان کو فائدہ ہوگا، ادروائز یہ تھوڑی بہت پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر ہم آپ کو بتا رہے ہیں تو پہلے سے ان میں کیئر کریں گے تو آپ لوگوں کو پرابلم نہیں ہوگی۔ تو ویور دوسرا ہمارا برج ہے برج ٹارس۔ ویور ہم آج آپ کو 5 ایسے پوائنٹ بتائیں گے جن پہ آپ کیئر کریں گے تو آپ کا اکتوبر کا مہینہ اور آپ کا جو ہے نیکسٹ جو ہے 4 منتھ آپ کے بہت بہتر گزریں گے۔ ویور یہ احتیاطی اس لیے ضروری ہیں کہ آپ کی پلانیٹری پوزیشن اس کو مد نظر کر رہی ہے، آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ان کاموں میں اگر آپ یہ کیئر استعمال کریں گے، آپ ان کی پرواہ کر کے ان کو مد نظر رکھ کے چلیں گے تو آپ کے کام کاروبار چلنے کے بجائے دوڑیں گے اور اچھی سے آپ کے کام کاروبار رہیں گے۔ ٹارس تو برج سور، تو ویور برج سور سے تعلق رکھنے والے ایسے افراد جو کہ مقدمات میں ملوث ہیں یا ان پہ کیس چل رہے ہیں یا ان پہ کوئی لیگل ایشو ہے یا ان کی کمپنی کا مسئلہ ہے، جاب کا مسئلہ ہے، تو ویور ایسے میں آپ لوگوں نے بالکل ہائپر نہیں ہونا اور جو بھی کام کرنا ہے کسی کے صلاح مشورے کے بغیر بالکل نہیں کرنا، کیونکہ آپ کی سچویشن ایسی ہے کہ اگر آپ اکیلے میں کچھ فیصلہ کریں چاہے وہ غصے میں ہو سکتا ہے، جذبات میں آگے ہو سکتا ہے، وہ غلط فیصلہ ہونے کے چانسز ہے۔ اس لیے آپ نے فیصلہ کرتے وقت یہ جو 45 ڈیز ہیں، سورج گرہن کے اثرات ہیں، زحل کے اثرات ہیں، اکتوبر کا مہینہ آپ کی جو ہے مالی پوزیشن کو بہت بہتر کرنے جا رہا ہے، بزی بھی رکھنے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ کیئرز ضروری ہیں، یہ کیئر آپ کر لیں گے تو آپ کے جو ہے معاملات بہتری کی طرف جائیں گے۔ لہٰذا آپ نے ہائپر نہیں ہونا، جو بھی آپ سے جھگڑنا چاہے یا لیگل ایشو آپ کے لیے بنانا چاہے اس سے بہت پیار سے ڈیل کرنی ہے تاکہ آپ مشکل میں نہ پھنسے۔ دوسری کیئر آپ نے جوپیٹر کی وجہ سے کرنی ہے ویور، یہ دوسری کیئر بھی بہت اہم ہے۔ آپ لوگوں کے مالی حالات چاہے جیسے بھی ہوں ویور، ٹارس والوں کے حالات جو ہے ڈے بائی ڈے اچھے ہو رہے ہیں، جاب کے چانسز ہو رہے ہیں، آپ لوگوں کے کام کاروبار کے بڑھنے کے چانسز ہو رہے ہیں۔ ایسے میں اگر آپ کوئی قرض لے کر کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو پلیز اس سے باز رہیے گا، آپ کچھ اپنے بلبوتے پہ کام کریں تو اچھا رہے گا۔ اگر قرض جو ہے قرض ملنے کے چانسز 100% ہیں، آپ لوگ کسی سے لیں گے مل سکتے ہیں، لیکن اس وقت لیا گیا قرض جو ہوتا ہے وہ پھر بہت ڈیلے ہوتا جاتا ہے جوپیٹر کی وجہ سے، ادا کرنے کے لیے آپ کو پھر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو بہتر ہے آپ یہ کوئی 15-20 دن ہٹ کے ہی یہ کام کریں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ پھر ویور ٹارس افراد کے لیے تیسری جو ہے ان کی احتیاط یہ ہونی چاہیے کہ ان کو قرض دیتے وقت بھی بہت کیئر کا سامنا کرنا ہوگا۔ ایسے افراد کو بالکل قرض نہ دیں جن کو آپ نہیں جانتے، یا ویور ایسے کام کاروبار جو کہ قرض کی بیس پہ ہوتے ہیں اس میں آپ نے بالکل گارنٹیز لے کے بالکل آپ کو ضمانتی ڈال کے پھر آپ کام کریں، ادروائز آپ کے لیے یہ پیمنٹ رک بھی سکتی ہے، ڈیلے بھی ہو سکتی ہے، بہت لانگ ٹرم چلی جائے گی۔ اس لیے ایسے افراد جو بزنس کرتے ہیں، جو رینٹ پہ چیزیں دیتے ہیں، جو قرضے دیتے ہیں، تو ویور ایسے میں آپ لوگوں نے ان لوگوں کو ہی پریفر کرنا ہے جن کی آپ کو پتہ ہے، پرسنلی طور پہ جانتے ہیں، فیملی جانتی ہے، تو ان افراد کی کر سکیں۔ جن کا آپ کو نہیں پتا، گرنٹر جو ہیں وہ آپ کے اچھے ہونے چاہیے تو آپ اس پرابلم سے بچ سکتے ہیں، ادروائز آپ پھنس سکتے ہیں۔ آپ ان لوگوں کو ہی پروموٹ کریں، ان لوگوں کے ہی قرضے ایشو کریں جن کا آپ کو اعتبار ہو، کیونکہ سورج گرہن کے بعد جو اثرات ہیں اس وجہ سے اگر قرضہ کوئی لیتا ہے تو پھر وہ دینے کی طرف نہیں آئیں گے ویور۔ اس طرح آپ اگر کسی کی ضمانت دیں گے تو بھی پھنس سکتے ہیں، اگر آپ خود لون دیں گے تو بھی پھنس سکتے ہیں، اور اگر آپ خود لون لیں گے تو آپ کے لون جو ہیں وہ بہت لمبے ہوتے جائیں گے، وہ پرابلم کا شکار ہوں گے۔ تو بہتر ہے اگر آپ نے لون لینا ہے تو اپنے کسی بھائی سے، اپنی کسی ریلیٹیو سے، ایسے بندے سے لیں جس کا آپ کو خطرہ نہ ہو، نہ بعد میں یہ نہ ہو کہ آپ کو بلیک میل کرنا شروع ہو جائے، آپ کے جو ہیں جلدی مچا دے، اس طرح کی سچویشن بن سکتی ہے۔
اور اگر آپ نے کسی کو قرض دینا ہے تو ایسے بندوں کو دیں جن کو آپ جانتے ہوں، جن کا پتہ ہو، یا گارنٹی کے لیے کچھ ایسی چیز لے لیں کہ آپ کو خدشہ نہ رہے۔ ایسے ہی ویور بزنس ڈیل کرتے وقت آپ نے ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے کو پریفر کرنا ہے جو کہ آپ جن کو پہلے سے جانتے ہیں کہ یہ ان کا بزنس کرنے کا طریقہ اچھا ہے، آپ کے ساتھ ان کا بیہیویئر اچھا ہے، ان کے ساتھ ہی بزنس کریں۔ ویور چوتھی کیئر انہوں نے کرنی ہے کہ بزنس کرتے وقت، جاب کرتے وقت یا ویور باہر جاتے وقت انہوں نے بالکل ٹائم جو ہے وہ دیکھ کے کرنا ہے۔ ٹائم کو مد نظر رکھ کے آپ اگر چلیں گے، اپنی فیملی بیک گراؤنڈ کو دیکھ کے چلیں گے، اپنے آنے والے حالات پہ تھوڑا سا ویو ڈال کے چلیں گے تو آپ کو اچھا اور ایگزیکٹ ٹائم مل سکتا ہے۔ کیونکہ ویور اکثر ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ ٹکٹ وغیرہ کنفرم کرائیں تو اس میں ڈیلے ہو سکتا ہے اور ضائع جانے کے چانسز ہیں، اس لیے آپ پہلے اپنے گھر والوں کو دیکھیں، جو آپ کے پرابلمز ہیں ان کو دیکھیں، پھر کنفرم کریں۔ ایسے ہی کوئی بزنس ڈیل کرنی ہے تو آپ نے پہلے جو ہے اس کا سارا جائزہ لے لینا ہے، بعد میں ڈیل کرنی ہے تاکہ آپ مشکلات سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ بھی پانچویں کیئر آپ نے اپنی ہیلتھ کی کرنی ہے۔ ہیلتھ کو مسئلے نہیں ہیں، نہ ہی آپ کے ذائقے میں ہے، لیکن آپ لوگوں کی تھوڑی سی لاپرواہی آپ کو ہیلتھ ایشو میں مبتلا کر سکتی ہے۔ اوور ایٹنگ کرنے سے ہو سکتا ہے، الکوہل یوز کرنے سے آپ مسائل میں پھنس سکتے ہیں۔ یہ اکتوبر کے مہینے میں آپ لوگ جو ہے اس سے بہت کیئر کریں تو آپ لوگ اس مشکل میں نہیں پھنس سکتے۔ ڈرائیونگ آپ نے بالکل دھیان سے کرنی ہے، الکوہل کا یوز نہیں کرنا، اوور ایٹنگ نہیں کرنی، ایسی چیزیں جس سے آپ کا بی پی ہائی ہوتا ہے، شوگر ہائی ہوتا ہے، اس میں آپ نے بالکل بھی لاپرواہی نہیں برتنی۔ اپنی کیئر کے ساتھ اپنی وائف، اپنے بچوں کا بھی دھیان رکھنا ہے، کیونکہ اس طرح کی جب پوزیشن ہوتی ہے تو ہاں کے مسائل آ سکتے ہیں، اس لیے آپ لوگوں نے بالکل کیئر کرنی ہے۔ ایسے آپ کے پیرنٹس جو بیمار ہیں ان کا علاج جو کرواتے رہنا ہے، ایسی وائف جس کا آپ کو ڈر ہے کہ کوئی پرابلم بن سکتی ہے تو آپ آن دا ٹائم کیئر کریں تو آپ ان مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ تو ویور نیکسٹ ہمارا برج ہے برج سرطان۔ تو ویور برج سرطان والوں نے سب سے پہلی احتیاط یہ کرنی ہے کہ انہوں نے اس مہینے میں قرض دینے سے احتیاط کرنی ہے۔ ایسی کمپنیز کے ساتھ کام کرنے سے احتیاط برتنی ہے جو کہ ادھار پہ کام کرتی ہیں، جو کہ کیش آن ڈلیوری پہ کام کرتی ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جو کہ بیرون ملک کام کرتے ہیں اور ویور وہ اپنا سامان سینڈ کرتے ہیں پھر پیمنٹ آتی ہے، ایسے میں آپ نے بالکل کیئرفل رہنا ہے، ان کے ساتھ ہی کام کرنا ہے جن کا آپ کو پہلے سے اعتماد ہو۔ نیو کمپنیز ہوں تو آپ اپنی شرائط چینج کر سکتے ہیں تاکہ اس مشکل سے بچ سکیں۔ پھر ویور دوسری کیئر برج سرطان والوں نے یہ کرنی ہے کہ انہوں نے اگر کسی سے قرض لینا ہے تو آپ جو ہے اسے پینڈنگ ڈال دیں، کیونکہ اس وقت اگر آپ قرض لیں گے تو آپ کے جو ہیں قرض جو ہیں لانگ ٹرم جا سکتے ہیں، کیونکہ قدرت آپ پہ بہت مہربان ہیں، آپ کے کاروبار کافی اچھے چلنے والے ہیں۔ تو ویور ایسے میں تھوڑی سی ڈسٹربنگ ہوگی، اس ڈسٹربنگ سے بچنے کے لیے آپ سوچیں گے کہ ہم لون لے کے کام کر لیتے ہیں، ہم کسی سے پیسے لے کے کام کر لیتے ہیں، یہ کر لیتے، لیکن اس وقت جو اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کے یہ جو قرض ہوں گے یہ اتارنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اس وقت جو پلانٹری پوزیشن ہے اس میں جو بھی کام کریں گے وہ آپ کا ایکسپینڈ ہوگا۔ آپ اگر بزنس کریں گے تو وہ بڑھے گا، اگر آپ کوئی جاب میں اچھا کام کریں گے تو اس کی اچھی چیز آپ کے سامنے آئے گی۔ اس طرح اگر آپ قرض لیں گے وہ بھی بڑھے گا، کم ہونے کی طرف نہیں آئے گا۔ اور یہ جو 15 یا 20 دن جو ہیں ان میں آپ نے بہت احتیاط کرنی ہے، ہو سکے تو ڈیلے کر لیں، اگر لینا پڑے تو ایسے لوگوں سے لے جو آپ کو بعد میں نہ تو تنگ کر سکیں نہ بلیک میل کر سکیں۔ اس کے علاوہ بھی آپ نے تیسری احتیاط کرنی ہے، اپنے ڈاکومنٹس، اپنی قیمتی چیزیں ان کی بہت زیادہ حفاظت کرنی ہے، ان کے چوری ہونے کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ اگر آپ کیئر کریں گے، آپ ان کو سنبھال کے رکھیں گے تو آپ بہت 100% بچ سکتے ہیں ایسی چیزوں سے۔
اور چوتھی احتیاط آپ نے کرنی ہے، اپنے جو پینڈنگ کام ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے آپ کو ڈر ہو کہ یہ ڈیلے ہو جائے گا یا پینڈنگ ہو جائے گا۔ تو ویور ہو سکتا ہے تو ایسے کام آپ 15 یا 20 دن بعد شروع کریں، کیونکہ آپ آن دا ٹائم کام نہیں کر سکیں گے، اس وجہ سے آپ کا امیج خراب ہو سکتا ہے، اس وجہ سے آپ کے کلائنٹ بھاگ سکتے ہیں، اس وجہ سے آپ کو نئی آرڈر نہ ملنے کے چانسز ہیں۔ تو ویور ایسے پینڈنگ کام جو کہ آپ کے کافی عرصے سے پینڈنگ ہیں، یہ بہت اچھا وقت ہے ان کے لیے، آپ اگر کریں گے تو معاملات سولو ہو جائیں گے۔ تو اگر آپ ان کو پھر پینڈنگ چھوڑیں گے تو یہ سال بھر آگے چلے جائیں گے۔ ویور پانچویں احتیاط آپ نے اپنے بجٹ میں کرنی ہے، بجٹ کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ ویور آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کافی زیادہ چیزیں دی ہیں، کافی اچھے بزنس جا رہے ہیں، کافی اچھی جاب جا رہی ہے، تو ایسے میں آپ نے اپنے بجٹ پہ لازمی صرف اکتوبر کے مہینے میں لازمی یہ دھیان دینا ہے، بجٹ کو آؤٹ آف کنٹرول نہیں جانے دینا، کیونکہ اس طرح ہوتا ہے کہ پیسہ کافی زیادہ آتا ہے، اسی لحاظ سے آپ لوگ خرچ کرتے ہیں، لیکن اس دفعہ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ بجٹ میں وہ چیزیں جو آپ کو بالکل فضول لگتی ہیں نکال دینی ہے اور بجٹ کو اپنے کنٹرول میں رکھنا ہے۔ پھر ویور ایسے افراد جو گھر لینا چاہتے ہیں، گاڑی لینا چاہتے ہیں، یا پھر کوئی اپنا فلیٹ لینا چاہتے ہیں، یا کوئی بس وغیرہ لینا چاہتے ہیں، ویور ان کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے۔ اس اچھے ٹائم کے ساتھ ساتھ ان کو ایک چیز لازمی یاد رکھنی چاہیے کہ گھر اگر لیں اس کے ڈاکومنٹس کلیئر چیک کر لیں، اگر گاڑی لیں تو چوری کی نہ ہو یہ بھی چیک کر لیں، کیونکہ اس دوران جب اللہ تعالیٰ اتنا مہربان ہوتا ہے تو کچھ لوگ جو ہوتے ہیں فراڈ لگانے کے چکر میں ہوتے ہیں، ایسی زمین دے دیتے ہیں جس کی ڈاکومنٹیشن ہی خراب ہوتی ہے، ایسی گاڑی دے دیتے ہیں جو چوری کی ہوتی ہے۔ پھر ویور ایسے معاملات جو ہوتے ہیں ان میں ایک خاص کیئر کی ضرورت ہے آپ کو، کوئی بھی چیز لینے سے پہلے، بڑی انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے، بڑی چیز خریدنے سے پہلے، گولڈ خریدنے سے پہلے، سلور خریدنے سے پہلے آپ لوگوں نے اس بندے کی بھی جانچ پڑتال کرنی ہے جس سے لے رہے ہیں۔ اچھا ہوگا کہ اگر آپ اپنے جو پرانے کسٹمر جو ہیں وہ ان سے ڈیل کریں، پرانے جو آپ کے شاپ اونرز ہیں ان سے ڈیل کریں۔ یہ ساری کیئر آپ لوگوں نے کرنی ہے، اس میں کسی پوائنٹ کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، اگر نظر انداز کریں گے تو رزلٹ آپ کے سامنے ہوں گے۔ نیکسٹ ہمارا برج ہے برج پائسز، برج ہوت۔ تو ویور برج ہوت والوں کو بھی چند احتیاط بہت کرنی ہوگی، ادروائز ان کے لیے مشکلات کا باعث بن سکتی ہیں۔ ویور آپ نے جو کیئر کرنی ہے، سب سے پہلی کیئر یہ کرنی ہے، آپ نے کسی کام میں جلدی نہیں مچانی۔ ہوتا ہے کہ جاب ملے تو جلدی جلدی آپ سائن کر دیں، ہوتا ہے کہ کوئی پلاٹ ملے جلدی جلدی آپ خرید لیں، تو ویور آپ نے جلدی کے کام شیطان کے کام ہوتے ہیں اور شیطان پھنسا دیتا ہے۔ تو ویور اس طرح آپ نے اگر شادی کرنی ہے تو آپ جو ہے پوری دھیان سے اور ایمانداری سے آپ چیکنگ وغیرہ کریں، اس کے بعد ہاں وغیرہ کریں۔ اس طرح اگر آپ نے پلاٹ وغیرہ لینا ہے تو آپ نے اس میں بہت کیئر سے دیکھنا ہے، جلدی مچانے کی بجائے 2-4 دن آپ لیٹ کر لیں لیکن اس کی پڑتال لازمی کریں۔ پھر ویور ایسے جاب، ایسے کاروبار جو کہ آؤٹ آف سٹی ہوتے ہیں، آؤٹ آف کنٹری ہوتے ہیں، ان میں بھی جلدی مچانے کی بجائے آپ ہوش اور سمجھداری سے کام لیں۔ دوسری احتیاط جو برج ہوت والوں نے، پائسز والوں نے کرنی ہے وہ صحت کے حوالے سے ہے۔ ویور آپ لوگوں نے ڈرائیونگ کرتے وقت بہت دھیان رکھنا ہے، پھر ویور کھانا کھاتے وقت آپ نے دھیان رکھنا ہے ایسی چیزیں نہ کھائیں جو آپ کی صحت کے مطابق نہیں، کیونکہ اس دور میں آپ لوگوں کی سچویشن بہت اچھی بنی ہے لیکن آپ خود خراب کر سکتے ہیں۔ آپ ایسی چیزیں کھا سکتے ہیں جن سے آپ کے جگر میں پرابلم ہو سکتی ہے، ایسی آپ حد سے زیادہ الکوہل یوز کر کے اس سے نقصان حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ویور اس طرح کی پوزیشن سے بچنا چاہیے، آپ کو صحت کے معاملے میں کیئر کرنا چاہیے، نہ صرف اپنی بلکہ اپنی فیملی کی۔ فیملی میں اگر کسی کی وائف کو کچھ مسئلہ ہے تو اس کو چاہیے کہ اس کا ریگولر چیک اپ کرائے، کسی کے پیرنٹس کو مسئلہ ہے، کیونکہ صحت کے مسائل جب ہوتے ہیں اگر اپنے نہ ہوں تو اپنوں سے ریلیٹڈ آ جاتے ہیں، اس لیے آپ نے اگر پیرنٹس بیمار ہیں، والدین بیمار ہیں تو آپ نے ان کا ریگولر چیک اپ کرانا ہے۔ اگر آپ کی وائف وغیرہ ہیں، بہن ہے، بھائی ہے، کوئی بھی جو آپ کے لو ونز ہیں، ان کو کچھ پرابلم ہے تو آپ نے بالکل اگنور نہیں کرنا۔
तो ऐसे में आप काफ़ी सारी चीज़ों से बच सकते हैं। व्यूअर, तीसरी केयर बुर्ज होत वालों की है, आपने पैसे इन्वेस्ट करते वक्त बहुत ध्यान से काम लेना है, वरना आपको लिए फ्रॉड के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि आप जल्दी में काम हो, एक तो आप जल्दी में होंगे, दूसरा आप बगैर तहकीक किए पैसे लगा सकते हैं। तो व्यूअर, इसमें आपने करना क्या है, अगर कोई आपको प्लानिंग देता है, कोई आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट का तरीका बताता है, कोई आपको, क्योंकि आपको गाइडलाइन बहुत ज़्यादा मिलने वाली है इस दौर में, तो ये 45 डेज़ में लोग आपकी हेल्प करेंगे, आपको पैसे का सही इस्तेमाल करना बताएंगे, आपको नए काम कारोबार की तरफ लेके आएंगे, आप लोगों को नई बसें वगैरह खरीदने के तरजीह देंगे, अपनी कन्वेंस खरीदने को तरजीह देंगे, व्हीकल खरीदने को तरजीह देंगे। तो ये सारे काम बहुत अच्छे हैं और इनसे फ़ायदा भी काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, लेकिन आपकी इग्नोरेंस जो है वो आपको डुबो भी सकती है। इसलिए अपने काम कारोबार करते वक्त आपने बिल्कुल भी केयरलेस नहीं होना, बल्कि आपने केयरफुल हो के अपनी जो है, जो भी आपने इन्वेस्टमेंट करनी है उसमें आपने फुल अटेंशन देनी है, ताकि आपको उसके फ़ायदों का भी पता हो, नुकसान का भी पता हो, और उस बंदे के साथ जिससे डील कर रहे हैं उसका भी पता हो। तो ऐसे में आप काफ़ी सारे नुकसान से बच सकते हैं। व्यूअर, आपने चौथी एहतियात करनी है अपने फैमिली सर्कल में, फैमिली फ्रेंड्स में, आपने अपनी गैदरिंग में करनी है। वो ये करना है कि आपने किसी के साथ गलत बयानी नहीं करनी, झूठ नहीं बोलना, वादा खिलाफी नहीं करनी, और ना ही किसी के साथ जानबूझ के झगड़ा करने की कोशिश करनी है, क्योंकि व्यूअर अक्सर बोझ होत वाले जो होते हैं उनको इतने काम करने पड़ते हैं, इतने काम करने पड़ते हैं, सारे खानदान की जिम्मेदारी उन पे होती है। व्यूअर, फिर जॉब के मसाइल भी हो जाते हैं, बाहर के मसाइल भी होते हैं, तो उनका मूड स्विंग कर जाता है, क्योंकि उनकी फैमिली में उनको कोई लोग नहीं समझते। इनकी प्रॉब्लम ये है कि फैमिली मेंबर इनको नहीं समझते, फैमिली मेंबर जो हैं वो इनके मूड को नहीं समझ सकते, सारी जिम्मेदारी इन पे डाल देते हैं। उस वजह से ये लोग बेचारे फंस जाते हैं, और फंस के फिर वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, टेंशन का शिकार हो जाते हैं। इस वजह से इन लोगों के मूड स्विंग होते हैं। तो व्यूअर, आप लोगों की फैमिली को भी आपका ख्याल रखना होगा, आपको डिप्रेशन ना दें, आपको टेंशन ना दें, क्योंकि व्यूअर कुछ बुर्ज होत वाले जो हैं उनकी फैमिली में और भी बुर्ज होत वाले होते हैं, स्पाइसेस वाले, कोई बेटा हो गया, बेटी हो गई, माँ हो गई, बाप हो गया, दोस्त हो गए। तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है, और दूसरे लोगों ने भी इनका ख्याल रखना है कि इनको बिला वजह टेंशन ना दें, क्योंकि बिला वजह टेंशन देने से आप किसी से लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं, आप किसी के साथ गलत वादा कर सकते हैं जो कि पूरा नहीं होने पे आपकी क्लास लग सकती है। फिर व्यूअर, ऐसे गैदरिंग में से बचना है जिसमें आपके खिलाफ कुछ बात हो रही हो, क्योंकि आपको हाइपर किया जाएगा और लड़ाई झगड़े की तरफ लाने के चांसेस हैं, इसलिए आपने बच के रहना है। नेक्स्ट हमारा बुर्ज है बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न। तो व्यूअर, आप लोगों को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है, एक्सपेंसिव चीज़ें खरीदते वक्त आप लोगों के साथ धोखा होने के चांसेस हैं, आप लोगों की रकम डूबने के चांसेस हैं। व्यूअर, जो लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, ऑनलाइन बिजनेस करते हैं, इनको बहुत बहुत केयर की ज़रूरत है। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद जो कि बैरून मुल्क काम करते हैं, इन लोगों को खास ध्यान देना होगा। कुछ कीमती चीज़ें खरीदते वक्त डॉक्यूमेंटेशन पे बहुत गहरी नज़र रखनी होगी, और ऐसी कंपनीज के साथ काम करना होगा जो कि इनके पहले से वाकिफ़ हो। न्यू कंपनीज के साथ काम करते हुए 100% केयर की ज़रूरत है। फिर भी आप अगर घर खरीदना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, कोई बंगला खरीदना चाहते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस बुर्ज को बहुत माला माल किया होता है, इस बुर्ज से तल्लक रखने वाली 80% अफराद जो है रिचेस्ट फैमिली से तल्लक रखते हैं, अमीर तरीन लोग होते हैं ये लोग। तो इस वजह से इनको पैसे की परवाह नहीं होती, डील करते वक्त ये इग्नोरेंस का मुजाहरा करते हैं। तो अब जो है अक्टूबर के महीने में आप लोगों ने बहुत केयर करनी है कोई कीमती चीज़ खरीदते वक्त। व्यूअर, दूसरी जो आप केयर है, आप लोगों ने, जो लोग जॉब से रिलेटेड हैं, अपनी काम कारोबार करते हैं, टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, व्यूअर, जो लोग डेली वेजेस पे काम करते हैं,
میل ہیں فیمیل ہیں، ان سب کو نظر رکھنی ہے ان لوگوں پہ جو کہ ان کے کام کاروبار خراب کرنا چاہتے ہیں، ان کی پیٹھ پیچھے برائیاں کرتے ہیں، آفس میں باس کو پڑھاتے ہیں، پھر ویور بزنس لائن میں ان کے پیچھے ہوتے ہیں، کمپٹیٹر بن جاتے ہیں۔ ویور آپ نے ایسے لوگوں سے بالکل کیئرفل رہنا ہے، ان کو اگنور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں تو یہ لوگ آپ کے لیے مشکلات کھڑی کر سکتے ہیں، جھوٹے بہتان لگوا سکتے ہیں، جھوٹی قسم کی آپ کو کام سے نکلوانے کے لیے اس طرح کی چالیں تیار کر سکتے ہیں۔ ویسے تو آپ لوگوں کی یہ دشمنوں کی چالیں ناکام ہونے والی ہیں، لیکن کامیاب آپ بنائیں گے کیئر لیس ہو کے، تو آپ اگر کیئرفل رہیں گے تو یہ دشمن آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے۔ ویور چوتھی کیئر ایسے لور افراد نے یا جو لوگ پارٹنر ریلیشن شپ میں ہیں یا جن کی منگنیاں وغیرہ ہو چکی ہیں، ویور جن کی شادی کے چانسز ہیں، انہوں نے کرنی ہے۔ ویور آپ لوگوں نے اپنے راز، اپنی ملاقاتیں، اپنے افیئرز ان لوگوں سے ہی شیئر کرنے ہیں جو کہ آپ کے قابل اعتماد بندے ہوں، جن کو پتا ہو کہ وہ آپ کی بات اگلے تک نہ پہنچائے، کیونکہ اس طرح کی آپ کی سچویشن ہے کہ آپ کے جو ہیں لورز کی کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے، آپ کو بلیک میل کیا جا سکتا ہے، کچھ ایسی باتیں آپ بتا دیں گے جو آپ کے آگے آنے کے چانسز ہیں۔ ویور یہ ان افراد کو جو کہ لورز ہیں، جو کہ افیئر چاہتے ہیں، جو کہ دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، جو کہ منگنی ہو چکی ہے جن کی، پھر ویور ایسے جو رشتہ کرنا چاہتی ہیں، ایسے لوگوں کو بہت کیئرفل رہنا ہوگا، انہی لوگوں سے آپ شیئر کریں جو آپ کے قابل اعتماد ہیں۔ ادروائز آپ نے ہر کسی کو ایسے اپنے راز بتائے، اپنے رازوں کی بہت کیئر کرنی ہے، آپ کے راز آپ کو بچا بھی سکتے ہیں، آپ کو پھنسا بھی سکتے ہیں۔ ویور پانچویں کیئر آپ کو یہ کرنی ہے کہ آپ نے اگر کسی سے قرض لیا ہوا ہے، آپ نے اسے چکانے کی بہت جلدی کرنی ہے، کیونکہ آپ اگر قرض لے چکے ہیں تو آپ کو اس میں یہ 45 ڈیز میں ٹرائی کرنی ہوگی کہ اس کو چکا دیں، کیونکہ اگر اس سچویشن میں آپ نے قرض نہ ادا کیے تو بعد میں آپ کے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہیں، قرض ادا کرنے کے لیے کافی کچھ کرنا پڑ سکتا ہے، تو آپ بہتر ہے اپنا قرض ادا کر دیں، کیونکہ آپ لوگوں پہ قرض بہت کام ہوتا ہے، جسٹ کام کاروبار کے سلسلے میں، جگہ لینے کے سلسلے میں آپ لوگ یوز کرتے ہیں قرض وغیرہ، تو اس سے ویور اسی مہینے آپ اس سے نجات حاصل کر لیں، کیونکہ بعد میں کافی پرابلمز ہونے کے چانسز ہیں۔ ویور اس کے علاوہ ایک اور کیا ہے، اپنے ہیلتھ ایشو میں بہت ہی احتیاط سے کام لینا ہے اپنے پیاروں کی، کیونکہ آپ کی صحت کے معاملات کافی اچھے ہیں اور اچھے ہونے کے چانسز ہیں، لیکن ویور آپ سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں ان کی کیئر کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے، اور سفری معاملات میں بھی آپ نے بہت زیادہ کیئر کرنی ہے۔ ہاں سفروں سے پرہیز کرنی ہے، ایسے سفروں سے بچنا ہے جس میں آپ کو بھی پتا ہو کہ یہ سفر جو ہے بلا وجہ کر رہے ہیں۔ ویور آپ نے ایسے سفری معاملات کو ڈیلے کر دیں جو کہ لازمی اور ضروری نہیں ہے، تو آپ کافی سارے مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارا برج ہے برج ایکویریس، برج دلو۔ تو ویور دلوں سے تعلق رکھنے والے افراد، ایسے افراد جو الکوہل یوز کرتے ہیں، ایسے افراد جو نشہ آور چیزیں یوز کرتے ہیں، ایسے افراد جو ایسی میڈیسن یوز کرتے ہیں جو کہ ہیلتھ کے لیے اچھی نہیں، تو ویور ان کو بہت زیادہ کیئر کی ضرورت ہے، کیونکہ ایسی ان کی پوزیشن ہے کہ یہ اگر اس چیز کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو اس میں بہت ہی اچھے ڈیز آئے ہیں آپ کے لیے، آپ کو چھوڑنے میں آسانی ہوگی، لیکن اگر آپ اس کا اوور ڈوز لیں گے تو یہ آپ کی ہیلتھ کو بہت نقصان دے گا۔ اگر آپ پارٹیز وغیرہ میں یہ چیزیں یوز کرتے ہیں تو بالکل لمٹ میں رہ کے یوز کرنا ہوگا۔ تو ویور آپ لوگ جو لوگ نشہ وغیرہ چھوڑنا چاہتے ہیں، اس طرح کی بیڈ ہیبٹ چھوڑنا چاہتے ہیں، ان کے لیے اچھے ڈیز ہیں، لیکن یہ ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ آپ کو اس طرح کے موقع کافی زیادہ ملیں گے، تو آپ اوور ڈوز کر سکتے ہیں، کچھ چوری وغیرہ کر سکتے ہیں، آپ کو ایسی موقع ملیں گے کہ کچھ آپ لوگوں کو جو ہے غلط کام کرنے کے چانسز مل سکتے ہیں، تو آپ نے اس سے بالکل بھی یوز نہیں کرنا، بچنا ہے۔ اگر آپ بچ کے رہیں گے تو آپ لوگوں کے بہت سارے پرابلمز میں بچ سکتے ہیں، نہیں تو آپ بہت ساری پرابلم میں پھنس سکتے ہیں۔
दूसरी जो इनको केयर करनी है व्यूअर उन अफराद के लिए है जिन्होंने बाहर जाना है, बाहर जाके पढ़ना चाहते हैं, बाहर जाके काम करना चाहते हैं। ऐसी वाइफ्स, ऐसे लड़कियां जो कि अपने हस्बैंड से मिलने जाना चाहती हैं, ऐसे अफराद जो बाहर बिजनेस के टूर लगाना चाहते हैं। व्यूअर इन लोगों को एहतियात करनी है, तो वीज़ा प्रोसेस में एहतियात करनी है। व्यूअर ऐसे लोगों को पैसे हरगिज़ नहीं देने जिनको आप नहीं जानते, ऐसे एजेंट्स के पास नहीं फंसना। ऐसे ऐसे जो हैं लोग जो आपको इस लाइन में गाइड करते हैं और आप उनको नहीं जानते, तो पैसे मत दीजिएगा। आपके पैसे फंसने के चांसेस हैं, आपके सफ़र के चांसेस बहुत ही बेहतर हैं, आपके बाहर जाने के योग बने हुए हैं। लेकिन आपने उसमें केयर ये करनी है कि जस्ट ऐसे अफराद को वीज़े के पैसे दें जिनको आप अच्छी तरह जानते हों। ऐसे एजेंट के पास जाएं जिनको आप जानते हो, वरना इन एजेंट की वजह से, ऐसे लोगों की वजह से, एजेंसीज की वजह से आपके वीज़े डिले होने के चांसेस हैं, आपके काम अच्छे ना होने के चांसेस हैं। सो आपने केयर करनी है। जो लोग सफरी सहूलतें हासिल करना चाहते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, उनको चाहिए कि केयर करें और ऐसे ही इदारों से रब्ता करें, ऐसे ही लोगों से रब्ता करें जिनका उनको पता हो, या किसी से मशवरा लेके कर लें ताकि आप आने वाली मुसीबत से बच सकें। तीसरी केयर आप लोगों ने ये करनी है कि आपने किसी की ज़मानत में नहीं आना, किसी के लीगल इशू में नहीं आना। ऐसे लोगों व्यूअर ऐसे अफराद होते हैं, ये जो बुर्ज दिलों से तलक रखने वाले होते हैं, अल्लाह ताला ने इनको बहुत पावर दी होती है, अल्लाह उहदों पे ये फाइज होते हैं, अच्छी अच्छी पोस्ट पे होते हैं। तो इस पोस्ट का फ़ायदा कोई आपका उठा सकता है, आपको फंसा सकता है। आपने सिर्फ उन लोगों की सपोर्ट करनी है, उन लोगों की मदद करनी है जिनको आप जानते हैं या जिनका आपको पता है ये आपको उल्टा फंसा नहीं सकते। तो व्यूअर ऐसे लोग, ऐसे अजनबी जो कि आपसे मदद के हरवा हैं, व्यूअर आप उनकी बिल्कुल तहकीक करने के बाद ही कोई स्टेप लें, अदरवाइज आप बैडली फंस सकते हैं, जॉब को खतरा हो सकता है, आपके ओहदे को खतरा हो सकता है। ऐसे पॉलिटिशियंस जो कि बुर्ज दिलों से तल्लक रखते हैं, उनको अपनी चालें चलाते वक्त इर्द गिर्द के लोगों से बहुत मुहतात रहना होगा, अदरवाइज आपको आपकी ही चालों में फंसा के आपके लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। फिर व्यूअर बुर्ज दिलों से तलक रखने वाली खवातीन बहुत ही अच्छी होती हैं, ज़हीन होती हैं, एजुकेटेड होती हैं और जॉब पे यकीन रखती हैं, खुद कमाना चाहती हैं। तो व्यूअर ये बहुत ही अच्छी बात है, इंडिपेंडेंट होना कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन आप लोगों को ऐसी गर्ल्स, ऐसी खवातीन, ऐसी बच्चियां जो कि काम कारोबार करना चाहती हैं, जॉब करना चाहती हैं, अगर उनको कोई नई जॉब ऑफर आती है, कोई बिजनेस ऑफर आती है, व्यूअर ये खास तौर पे लेडीज़ के लिए बता रहे हैं कि ऐसी खवातीन जिनको कुछ आउट ऑफ सिटी जाना होता है कारोबार के सिलसिले में, आउट ऑफ सिटी बिजनेस करती हैं, या फिर उनको उन्होंने अपना नया कारोबार खोलना है या किसी मुल्क में जाना है, तो व्यूअर आप लोगों को बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत है, क्योंकि आपके पैसे डूबने के चांसेस हैं। आपको ऐसे लोग मिल सकते हैं जो फ्रॉड कर सकते हैं, लिहाजा आपने भी काफ़ी केयर करनी है। फिर भी ऐसी जॉब भी मिल सकती हैं आपको जो कि फ्यूचर में आपके लिए मुश्किलात का बायस बनेंगी। इसलिए आप कुछ भी साइन करते वक्त, कुछ कॉन्ट्रैक्ट करते वक्त, खास करके लेडीज़ जो हैं वो बहुत केयर से काम लें। ऐसी खवातीन जो एक्टिंग के शोबे से ताल्लुक़ रखती हैं, जो बिजनेस से रिलेटेड हैं, गवर्नमेंट जॉब करती हैं, या फिर व्यूअर ऐसी खवातीन जो कि घर में अपनी शॉप वगैरह रखती हैं या कारोबार रखती हैं, इनको बहुत केयर करनी होगी ये 15 या 20 दिन, ताकि आप फ्रॉड से बच सकें। नेक्स्ट हमारा बुर्ज है बुर्ज विर्गो, बुर्ज सुमला। तो व्यूअर आप लोगों ने जो पहली एहतियात करनी है वो आपने अपनी फिजिकल कंडीशन की करनी है। व्यूअर आप लोगों के लिए खेलने, स्पोर्ट्स और एक्सरसाइज
پھر ایسے کام جس میں جسمانی محنت ہوتی ہے وہ بہت ضروری ہوتے ہیں، کیونکہ اگر سنبھلا افراد جو ہیں، اگر جو لوگ آفس میں کام کرتے ہیں سارا سارا دن بیٹھے رہتے ہیں، پھر ویور ایسے افراد، کیونکہ ویور یہ جو بورڈ سنبھلا سے تعلق رکھنے والے افراد ہوتے ہیں، قدرت نے ان کو اعلیٰ شان دی ہوتی ہے۔ یہ بہت ہی ویور جو بورڈ سنبھلا سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، 90% لوگ رچ بلکہ ریچسٹ فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے اپنے بزنس ہوتے ہیں، اپنے کام کاروبار ہوتے ہیں۔ تو بھی ایسے میں آپ لوگوں نے اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے۔ صحت تو آپ کی ٹھیک رہے گی، لیکن آپ نے ایکسرسائز لازمی کرنی ہے، اپنی جسمانی جو ہے ایکٹیویٹیز لازمی کرنی ہے، ادروائز آپ کو شوگر وغیرہ کی پرابلم ہو سکتی ہے، آپ لوگوں کا بی پی بڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ ایکسرسائز کریں گے، صبح ارلی مارننگ واک کریں گے، پھر ویور آپ جو ہیں کچھ دیر اپنے لیے رکھیں گے، تو آپ کی جو ہے صحت کو مسائل نہیں ہوں گے، بلکہ آپ بہت سے مسائل سے بچ جائیں گے۔ ویور دوسری احتیاط آپ نے یہ کرنی ہے کہ آپ نے کسی کی سنی سنائی باتوں پہ یقین نہیں کرنا، کیونکہ آپ کو افواہیں آپ تک پہنچنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ آپ لوگ ایسی باتوں میں پھنس سکتے ہیں جو کہ ریئلٹی میں ہوں گی ہی نہیں۔ کچھ لوگ آپ کی ذات کا اس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ آپ کو ایک دوسرے کے خلاف کر سکتے ہیں۔ پھر ویور آپ کے جو لائف پارٹنر ہیں ان میں تھوڑا بہت انبن ہو سکتی ہے، ایسے میں آپ نے بالکل بھی اگنورنس کا مظاہرہ نہیں کرنا، بلکہ آپ نے حقیقت جو ہے جاننی ہے، اس کو جاننے کے بعد ہی کچھ فیصلہ لینا ہے، سنی سنائی باتوں پہ بالکل یقین نہیں کرنا۔ ویور تیسری احتیاط ویرگو والوں نے یہ کرنی ہے کہ اس دوران جو ہے اکتوبر میں سورج گرہن بھی رہا ہے، سول کی پوزیشن بھی اچھی رہی۔ ویور آپ لوگوں کی قدرت آپ لوگوں سے ایک ہی ڈیمانڈ کرتی ہے، وہ آپ کو روحانی طور پہ اچھا دیکھنا چاہتی ہے، اسپرچول بنانا چاہتی ہے، آپ کو اچھے کام کرتے دیکھنا چاہتی ہے۔ جب آپ لوگ ایسا کرتے ہیں آپ کی دولت میں بھی اضافہ ہوتا ہے، آپ کے جو لگژری کی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی اچھی ملتی ہیں، ہر چیز آپ کی اچھی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے اپنی عبادات اپنے مذہب کے مطابق اپنی عبادات کرنے کی طرف دھیان دینا ہے، آپ نے غریبوں کی مدد کرنے کی طرف دھیان دینا، جو چیز مذہب کی طرف لاتی ہے آپ اگر جتنی زیادہ کریں گے آپ کے لیے اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ چوتھی احتیاط آپ نے یہ کرنی ہے، کسی کو بھی قرض دیتے وقت آپ نے پوری ڈاکومنٹیشن کرنی ہے، آپ نے پورا جو ہے اس کا پروف بنانا ہے۔ اس طرح اگر آپ کسی کو قرض دیں گے بلا پیپر ورک کیے اور گارنٹی کے بغیر دیں گے تو آپ کی رقم ڈوبنے کے چانسز ہیں، تو آپ نے قرض دیتے وقت بہت دھیان سے کام لینا ہے۔ چوتھی احتیاط آپ کو یہ کرنی ہے کہ جو لوگ جاب سے ریلیٹڈ ہیں، ایسے افراد جو بے روزگار ہیں، ایسے افراد جو باہر جانا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو نیا کام کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، ویور آپ لوگوں کو بہت ساری آفرز آ سکتی ہیں، کچھ لوگ ایسے آپ کو مل سکتے ہیں جو آپ کو غلط طریقے سے پیسے کمانے کی طرف راغب کر سکتے ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو انلیگل کام کرنے کی طرف اور پیسہ راتوں رات ڈبل کرنے کی طرف آپ کو مائل کر سکتے ہیں۔ تو پھر آپ نے اپنی محنت پہ بلیو کرنا ہے، اپنے گٹس پہ بلیو کرنا ہے، اپنے آپ پہ بلیو کرنا ہے، اپنی تخلیقی صلاحیتوں پہ بلیو کرنا ہے، اپنی فیملی پہ بلیو کرنا ہے، آپ نے اپنے حلال روزی پہ بلیو کرنا ہے، تو آپ بہت ساری مشکلات سے بچ سکتے ہیں۔ یہ راتوں رات پیسے کمانے کے چکر میں یا پھر انلیگل طریقے سے پیسے کمانے کے چکر میں بہت بیڈلی پھنس سکتے ہیں۔ پھر ویور پانچویں احتیاط آپ نے اپنی قیمتی چیزوں کی کرنی ہے، قیمتی رشتوں کی کرنی ہے، کیونکہ آپ کے دوست بھی بہت اچھے ہوتے ہیں، آپ خود اچھے ہوتے ہیں، اس لیے آپ کے جو ہیں دوست بھی اچھے ہوتے ہیں، فیملی میں تعلقات بھی اچھے ہوتے ہیں۔ آپ کے کچھ جیلسی کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں ان کو یہ بات بہت بری لگتی ہے، وہ آپ کے تعلقات ختم کرانے کے سلسلے میں ٹرائیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کو نقصان پہنچانے کے سلسلے میں ٹرائیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں، یہ چاہے جاب میں ہو، چاہے گھر میں ہو، چاہے بزنس میں ہو، چاہے آفیسز میں ہو۔ تو ویور آپ نے ایسے لوگوں پہ بہت دھیان رکھنا ہے اور ان کی چالوں کو ناکام بنانا ہے۔ ہمارا برج ہے برج لیو، برج اسد۔
व्यूअर आपको जो एहतियात करनी है वो है कन्वर्सेशन के मामले में, गुफ्तगू के मामले में आपने बिल्कुल भी ओवर बात नहीं करनी, ना किसी के बारे में कमेंट पास करने हैं, ना आपने बिला वजह किसी के साथ बहस मुबासे में पड़ना है। व्यूअर आप अच्छी कन्वर्सेशन कर लेते हैं, आपकी लीडरशिप क्वालिटी होती है और ये बात बहुत से लोगों को जेलस करती है, बहुत से लोग आपसे जेलस होते हैं। तो व्यूअर इस वक्त जो है अक्टूबर के महीने में आप लोगों को ऐसी बहस में फंसा सकते हैं हासदीन कि आपकी बाद में आपकी इंसल्ट करने की तरफ आ जाएंगे, आपसे कुछ ऐसे अल्फाज निकलवा लेंगे जो कि आपके आगे रख देंगे। तो व्यूअर आपने बात करते वक्त बहुत ध्यान से काम लेना है। ऐसे पॉलिटिशियन अफराद, ऐसे अफराद जो अपनी बात पे कारोबार करते हैं, उन लोगों को चाहिए कि सोच समझ कर बात करें और कुछ ऐसे अल्फाज मुंह से ना निकालें जो कि कल को उनके आगे आ सकते हैं। दूसरी एहतियात आपने ये करनी है कि ऐसा कोई भी वादा नहीं करना जो कि आप नहीं कर सकते, वक्त पे पूरा नहीं कर सकते। ऐसा कोई ऑर्डर नहीं लेना जो आप वक्त पे पूरा ना कर सकें, ऐसी कोई प्रोजेक्ट नहीं आपने करना जो कि आप वक्त पे नहीं कर सकते। आप वही काम जो वक्त पे कर सकते हैं उसी का वादा करें, जो काम आप कर सकते हैं उसी की गारंटी दें। जो आप जिस लिमिट में काम करना चाहते हैं या कर सकते हैं वो वाजिया रखें। जैसे कि अगर किसी को जॉब मिल रही है तो वो जॉब को हासिल करने की तरफ लग जाए, ये ना देखे कि मैं तो ये जॉब कर ही नहीं सकता, तो इससे में आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं, लेने के देने पड़ सकते हैं। लिहाजा आपने जॉब करते वक्त हर चीज़ में आपने ये ध्यान रखना है कि ऐसा वादा, ऐसी प्रॉमिसेस, ऐसे डॉक्यूमेंटेशन नहीं करनी जो आप नहीं कर सकते। फिर व्यूअर लियो अफराद चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, इनको घर बैठना बंद के बैठना बिल्कुल पसंद नहीं होता। तो व्यूअर ऐसे में ये लोग काफ़ी ज़्यादा आउटिंग करते हैं, काफ़ी ज़्यादा सैर व तफरीह करते हैं, एक दूसरे के घर जाते हैं, पार्टीज़ वगैरह करते हैं, बल्कि गैदरिंग में रहना इनकी सोल को पसंद होता है। इसलिए 24 घंटे ये इसी चीज़ में मैनेजमेंट करने में रहते हैं कि कल वहाँ जाना है, आज ये करना है, कल वो करना है, सोचों में बहुत ज़्यादा गुम रहते हैं। एक तो आपने बिला वजह टेंशन नहीं लेनी, बिला वजह आपने हाइपर नहीं होना। दूसरा आप जो है सफ़र करते वक्त ध्यान रखना है कि बिला वजह सफ़र करने से गुरेज करनी है। आपने बिला वजह ये हल्ला गुल्ला करने से गुरेज करनी है, बल्कि ये वक्त आप लोगों के काम कारोबार को बेहतर करने का है, आपके पैसे कमाने के लिए अच्छी पोजीशन है, आपके रिलेशन बनाने के लिए अच्छी पोजीशन है। तो इसको ज़ाया मत करिएगा। खास तौर पर स्टूडेंट अफराद जो हैं वो अपने स्टडी पे फोकस रखें, ना कि वो सैर व तफरीह पर ज़्यादा ध्यान दें। सैर व तफरीह पे जा सकते हैं लेकिन हद से ज़्यादा हल्ला गुल्ला भी नुकसान दे सकता है। इसके अलावा भी आप लोगों के जो पेंडिंग काम पड़े हुए हैं, जो आपके ऑर्डर्स पेंडिंग हैं, जो आपकी फाइल्स पेंडिंग हैं, रिश्ते पेंडिंग हैं, या कोई काम ऐसे हैं जो ज़रूरी हैं लेकिन आपकी लापरवाही की वजह से पेंडिंग पड़े हुए हैं, आपको चाहिए कि ये वक्त है पेंडिंग काम के होने का। व्यूअर जब ज़ोहल जो है रेट्रोग्रेड करता है तो वो पुरानी चीज़ें जो आगे लेके आता है ताकि आप लोग जो हैं उनको रीबिल्ड कर सकें, आप उनको रिपेयर कर सकें, आप उनको जो है उनकी गलतियां जो है करेक्शन कर सकें। तो व्यूअर ये टाइम आप लोगों का है, इसलिए अपने पेंडिंग काम ख़त्म कर लें। अपने ऐसे काम जो कि आपकी बिज़ी होने की वजह से, मसरूफियात की वजह से कुछ काम ऐसे हैं कि जो पेंडिंग पड़ चुके हैं, कुछ डील्स ऐसी हैं कि जो वक्त पे पूरी नहीं हो सकती, कुछ रिश्ते ऐसे हैं जिनको आप टाइम नहीं दे रहे, कुछ मंगनियां करनी हैं, कुछ शादियां करनी हैं, कुछ औलाद का काम करना है। तो व्यूअर ये काम आपने स्टार्ट कर देने हैं ताकि ये पूरे हो सकें और आपकी जो है टेंशन ना हो, क्योंकि आप लोगों के पास बाद में इतना टाइम नहीं होगा, इसलिए शिकायत का शिकार हो सकते हैं। तो आपने अपने पेंडिंग कामों को पहले कर लेना है ताकि आप बिजनेस में ग्रोथ कर सकें, जॉब को अच्छी तरह चला सकें, क्योंकि नेक्स्ट 4 मंथ आप लोगों के लिए रुपए पैसे के मामलात में और काम कारोबार में बहुत तेज़ी आएगी और आप लोगों को अपने लिए बहुत कम टाइम मिलेगा। इसलिए आपने अपने पेंडिंग काम जो हैं वो जहां तक हो सके आपने ख़त्म कर लेने हैं।
बुर्ज है बुर्ज सेजिटेरियस, बुर्ज कोस। तो व्यूअर इस बुर्ज के लिए काफी अच्छा एनवायरनमेंट बना हुआ है। व्यूअर आप लोगों के काम कारोबार में बेहतरी आने वाली है, जॉब के अच्छे मौके मिलेंगे। व्यूअर आपने सुस्ती से बचना है। आपने जो भी आपको माली पोजीशन बेहतर करने के लिए अच्छा मौका मिलता है, आपने मिस नहीं करना। आपने बिल्कुल सुस्ती नहीं दिखानी, क्योंकि आप लोगों के काफी हालात डाउन रहे हैं, काफी प्रॉब्लम रही हैं। लेकिन व्यूअर अक्टूबर का महीना आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। इसमें आपने सुस्ती नहीं दिखानी, क्योंकि अब आप एक्टिव होंगे तो आपके नेक्स्ट ईयर्स काफी साल आपके अच्छे लग सकते हैं। दूसरी आपकी ये केयर है व्यूअर, जो लोग नेम फेम रखते हैं, जो लोग कंपनीज चलाते हैं, जिनका अच्छा ब्रांड है, जिनके अच्छे काम कारोबार चल रहे हैं, उनको केयर करनी होगी अपनी फाइल्स वगैरह की, अपने क्लीग्स की, अपने एम्प्लॉयज़ की। क्योंकि आप लोगों के काम कारोबार काफ़ी अच्छे हैं, आप लोगों के मूड काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जो आपके कॉम्पिटिटर हैं वो आपका झगड़ा करवा सकते हैं, आपके लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं, आपके एम्प्लॉयज़ को अच्छी सैलरी दे के भगा सकते हैं। सो आपने अपने ऑफिस में हो, फैक्ट्री में हो, दुकान पे हो, या जिधर भी हो, आपने एक अच्छा एनवायरनमेंट बनाना है बॉस में और एम्प्लॉय में। तो आपके काम कारोबार दौड़ेंगे, यही चीज़ जो है लोगों को चुभेगी। तो आपने इससे एक तो आपने सुस्ती नहीं करनी, दूसरे आपने तल्लुकात बेहतर रखने हैं, और इससे आप लोगों के काम कारोबार में बहुत तेज़ी आएगी। व्यूअर तीसरी एहतियात आपने अपने रिलेशन में करनी है, चाहे वो मियाँ बीवी हो, चाहे लवर्स हो, चाहे पार्टनर हो, चाहे व्यूअर वो फ्रेंड्स हो, चाहे स्टूडेंट हो। व्यूअर आपके ना तल्लुकात जो हैं गलत फहमियों का शिकार हो सकते हैं। ऐसे लोग जो आपको फंसाना चाहते हैं या आपकी खुशी नहीं देखना चाहते, वो गलत फहमियाँ डाल सकते हैं। आपने इनसे बचने के लिए पूरी तहकीक करनी है, उसके बाद कोई फैसला लेना है। व्यूअर इससे फैमिलीज खराब होती हैं। फिर व्यूअर एक अगर बिजनेसमैन के साथ ये चीज़ हो तो उसका करैक्टर खराब होता है। व्यूअर इसी तरह जो है आप जिस फील्ड में हैं, आपने अगर कुछ ऐसी बात सुनी अपनी फैमिली के बारे में, अपने बिजनेस के बारे में, अपने बिजनेस पार्टनर के बारे में, रिलेशनशिप के बारे में, अफेयर लव अफेयर के बारे में, तो आपने तस्दीक लाजमी करनी है, अदरवाइज आप प्रॉब्लम का शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा ऐसे सजिटेरियस अफराद जो कि दूर दराज इलाकों में काम करते हैं, आउट ऑफ कंट्री काम करते हैं, इन लोगों को काफ़ी केयर की ज़रूरत है। व्यूअर आपने अगर बिना सोचे समझे किसी से बगैर गारंटी के काम किया, या आपने किसी को पैसे वगैरह दिए, उधार दिया या उधार लिया, तो आप जो है मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं। इसलिए आपको इसमें बहुत केयर करनी होगी। अगर किसी से पैसे वगैरह लेने हैं तो आप जल्दी जल्दी ले लीजिएगा, क्योंकि पेंडिंग पड़ने से ये पैसे जाने के चांसेस हैं। और अगर आपने किसी का उधार देना है तो वो भी वक्त पे देने की ट्राई करें, नहीं तो ये उधार लॉन्ग टर्म ले लेगा, काफ़ी अरसे तक आप इसको चुका नहीं पाएंगे और ऐसे काफ़ी सारी मुश्किलात का शिकार हो जाएंगे। व्यूअर पांचवी केयर आपने करनी है, कोई एम्प्लॉय रखते वक्त, कोई आपने नौकर रखते वक्त, कोई आपने शागिर्द रखते वक्त, ऐसे अफराद जो आपसे कुछ सीखना चाहते हैं या आपकी शॉप में काम करना चाहते हैं या आपके साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, व्यूअर ऐसे लोगों का आपने बिल्कुल जायज़ा ले लेना है, पूरा बायोडाटा निकाल लेना है, फिर आपने उनको ऑफ़र देनी है। क्योंकि आप लोग जो होते हैं अक्सर ऐसी पोजीशन पे होते हैं कि आपने इंटरव्यूज़ करने होते हैं, आपने लोगों को हायर करना होता है, आपने क्लाइंट्स लाने होते हैं, दूसरों के काम चलाने होते हैं। तो ऐसे में आपके हत्थे ऐसे लोग चल सकते हैं जो चोर डकैत हों, जो जो करप्शन में मुब्तला हों। तो आपने पहले इनकी जो है छानबीन कर लेनी है, फिर आपने उनको जॉब वगैरह देनी है या उनकी ज़मानत देनी है। क्योंकि अगर आप लोग लापरवाह हुए तो ऐसे लोग जो हैं आपका भी इमेज गिरा सकते हैं, आपको फंसा सकते हैं। आज बात करेंगे बुर्ज अकरब के बारे में, स्कॉर्पियो के बारे में। तो व्यूअर आप लोगों की पहली एहतियात ही आप लोगों को गुस्से पे कंट्रोल रखने को कहते हैं, एंगर को कंट्रोल रखने को कहते हैं।
तो व्यूअर आप लोगों के मूड इस वक्त सातवें आसमान पे हो सकते हैं। आप बहुत प्राउडी भी हो सकते हैं क्योंकि आप काफ़ी सारी प्रॉब्लम से बच निकले हैं। इस वजह से आप प्राउडी भी हो सकते हैं और प्राउड में आके किसी को हर्ट कर सकते हैं, या फिर आपके मूड स्विंग हो सकते हैं। और मूड स्विंग होने के तौर पे आप अपना गुस्सा बिला वजह अपनी फैमिली पे निकाल सकते हैं, अपने कलीग्स पे निकाल सकते हैं। आप ऐसे लोगों को दबा सकते हैं जिनको जो बाद में आपको समझ आएगी ये मैंने क्या किया। लिहाजा आपने मूड स्विंग पे बहुत कंट्रोल रखना है और ज़ुबान पे भी बहुत कंट्रोल रखना है। ऐसे अल्फाज नहीं निकालने जो कि आपके आगे आ जाएं, जो आपको फंसा दें। ऐसी गुफ्तगू से परहेज़ करनी है जो कि आपके लिए मुश्किल का बायस बन जाए। तो व्यूअर ये आप अगर आपने जस्ट गुस्से पे आप कंट्रोल रखेंगे तो काफ़ी सारी मुश्किलात से बच सकते हैं। लिहाजा आपने अपने गुस्से पे कंट्रोल रखना होगा आपको। व्यूअर दूसरी एहतियात आपको खाने पीने में और लाइफस्टाइल में करनी होगी। आप लोगों को खाने पीने के काफ़ी सारे मौके मिल सकते हैं, पार्टीज़ हो सकती हैं, कहीं दावतें आ सकती हैं, तो आपने ओवर ईटिंग से परहेज़ करनी है। दूसरी आपने अपनी जो है मेडिटेशन लाजमी करनी है। आप एक्सरसाइज लाजमी करें। आप ऐसी एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें जहाँ जिस्मानी वर्जिश वगैरह होने के चांसेस हों। अदरवाइज़ आप लोगों के बीपी बढ़ सकते हैं, शुगर बढ़ने के चांसेस हो सकते हैं। वैसे आपको सेहत का मसला नहीं है, लेकिन आप अपनी इग्नोरेंस की वजह से, सुस्ती की वजह से ये चीज़ें आप बढ़ा सकते हैं। इसलिए आपको चाहिए मेडिटेशन लाजमी करें, एक्सरसाइज जितनी हो सके लाजमी करें, लोगों से मिलना जुलना रखें। तीसरी एहतियात आपने ये करनी है व्यूअर, आपको बहुत सारी जॉब ऑफर आ सकती हैं, बहुत सारे काम कारोबार के सिलसिले में लोग मिल सकते हैं। फिर व्यूअर आपके जो ज़ुहल की रेट्रोग्रेशन है उस वजह से आपके कुछ काम कारोबार आपको दोबारा से फ़ायदा देने शुरू कर सकते हैं। तो व्यूअर इसमें आपने जजमेंट करते वक्त ध्यान देना है। और सबसे अहम बात और आखिरी बात, आपने अपने टाइम और फैमिली इन दोनों को मैनेज करना है। अपना जो आपका टाइम टेबल है उसको बनाते वक्त आपने फैमिली को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना। आपको इस महीने में टाइम मैनेजमेंट में पूरा ध्यान देना है। जब आप टाइम मैनेजमेंट कर लेंगे तो व्यूअर जैसे आप वक्त का सही इस्तेमाल करना सीखें। व्यूअर आप लोग अक्सर मार भी इसी वजह से खाते हैं कि आप जो है वक्त की पाबंदी नहीं करते, वक्त पे काम नहीं करते। वक्त आप लोग बहुत ज़हीन होते हैं, बहुत कारीगर होते हैं, बहुत आला टाइप के होते हैं, लेकिन कुछ सुस्ती की वजह से आप लोग काम जो है टाइम पे नहीं करते और इस वजह से आपका इमेज ख़राब होता है। तो व्यूअर आपने टाइम मैनेजमेंट सीखनी है। वो इसलिए सीखनी है कि आप लोगों को नेक्स्ट जो है 3 से 4 महीने बहुत बिज़ी रहने वाले हैं, काम कारोबार बढ़ने वाले हैं, जॉब्स में आपकी मीटिंग्स हो सकती हैं, बाहर के सफ़र हो सकते हैं, फैमिली में आपके तकरीबात हो सकती हैं, फैमिली को टाइम देना पड़ सकता है। तो फिर व्यूअर आपने इसमें स्टूडेंट भी आ जाते हैं, ख़वातीन भी आ जाती हैं। तो व्यूअर स्टूडेंट वगैरह को भी तफरीह के मौके मिलेंगे, सैर व सेहत के मौके मिलेंगे, आप लोगों को अपनी दिल की बात कहने के मौके मिलेंगे। इसमें अगर आपने स्टडी और तफरीह में बैलेंस ना किया, टाइम को मैनेज ना किया तो नुकसान तो हो सकते हैं। और वो स्टूडेंट जो टाइम मैनेजमेंट जानते हैं उनकी तरक्की हो सकती है, उनके मूड अच्छे रह सकते हैं क्योंकि उन्होंने बर वक्त पढ़ाई की होगी, बर वक्त उन्होंने सैर व तफरीह से फ़ायदा उठाया होगा। ऐसे ही ऐसी ख़वातीन जो घर की ज़िम्मेदार होती हैं उनको भी टाइम मैनेजमेंट जो है वक्त का सही इस्तेमाल सीखना होगा ताकि आप फैमिली के झगड़ों से बच सकें, फैमिली की प्रॉब्लम से बच सकें। तो व्यूअर ये थी तमाम बुर्ज की डिटेल रीडिंग कि उनको किन किन फील्ड में केयर करनी होगी, कैसे वो अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। तो व्यूअर मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा क्योंकि आप लोगों के हौसले की वजह से हमारा चैनल चलता है। हम आपको जो हैं और रीडिंग लेके आते हैं और हमारा हौसला बढ़ता है। तो व्यूअर दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
तो वीवर तीसरा हमारा बुर्ज है बुर्ज मेज़ान। तो वीवर आप लोगों को 5 ऐसी केयर करनी होगी जो कि ना सिर्फ आपके अक्टूबर के महीने में सही रहेंगी, बल्कि आपके पूरा साल जो है उसमें बेहतरी ही बेहतरी रहेगी, क्योंकि कुदरत आपको काफ़ी कुछ नवाजना चाहती है, काफ़ी इनामात देना चाहती है। आपके जो प्लानिटरी पोजीशन है वो सब स्टारों से बेहतर है। तो सबसे पहली आपने केयर करनी है कि अपने जो खुशियां हैं सिर्फ अपने उन लोगों को शेयर करें जो कि आपके अपने हैं, जिनसे आपको नज़र लगने का डर नहीं है। वीवर ना सिर्फ आपने शो ऑफ से इस महीने में बहुत परहेज करनी है। कुछ लोग गाड़ी लेते हैं और शो ऑफ करने शुरू हो जाते हैं, फिर नज़र की वजह से वो प्रॉब्लम का शिकार हो जाते हैं। कुछ लोग घर बनाते हैं और उसको सारे लोगों को शो ऑफ कर देते हैं। तो इस महीने आपने इस चीज़ से बिल्कुल भी केयर करनी है, बिल्कुल भी आपने शो ऑफ करने से बचना है, क्योंकि इस महीने आपकी पोजीशन बहुत अच्छी होने की वजह से कुछ लोग हासदीन ऐसे हैं जो नज़र का शिकार कर सकते हैं आपको। आपने इससे बचना है। फिर वीवर आपने सदकात वगैरह देने हैं ताकि अल्लाह ताला की रहमत हो और आप इन चीज़ों से महफूज रह सकें। दूसरी केयर आपने ये करनी है कि आपने इन 45 डेज़ में कर्ज नहीं लेना। अगर कर्ज की ज़रूरत हो तो आप घर से कोई चीज़ बेच के पूरा कर लें, या किसी ऐसे हमदर्द से, या ऐसे दोस्त से, या ऐसे पेरेंट्स से, भाई से, बहन से, उनसे आप ले सकते हैं जो जिनका पता है आपको कि वो तंग नहीं करेंगे। अदरवाइज़ आपने किसी से लिया, एक तो आप वक्त पे दे नहीं सकेंगे, दूसरा वीवर आप लोगों को तंग करने के चांसेस हैं, इसलिए आपने ऐसा कोई काम नहीं करना। अगर ज़रूरी हो तो अपने घर से शुरू कर लें, अपने जो प्यारे हैं उनसे ले लें तो वो बेहतर रहेगा। बैंक लोन लेना है तो उसके लिए आप जो हैं बिल्कुल भी डिले कर सकते हैं, तो जितना कर सकते हैं कर लें। फिर वीवर दूसरी एहतियात आपने ये करनी है, अगर आप किसी को कर्ज देना चाहते हैं, आप किसी की मदद करना चाहते हैं, तो वीवर उन लोगों की मदद करें जिनको आप जानते हैं, उनको कर्ज दें। ऐसी कंपनीज जिनका आपको पता है कि कैसा सिस्टम है। फिर वीवर ऐसी न्यू काम और कारोबार जिसमें आपको कैश ऑन पेमेंट, कैश ऑन डिलीवरी पे करना होगा, या फिर वीवर ऐसे काम जो कि कैश पे होते हैं और आप लोग माल सेंड करते हैं और कैश आ जाते हैं, तो वीवर इसमें भी बहुत एहतियात करनी होगी। उन लोगों को ही माल सेंड करें जिनका आपको इतबार हो। वीवर ऐसे लोग भी हो सकते हैं जिनको आप सामान वगैरह अपना कोई पार्सल वगैरह सेंड कर दें तो वो आपको पैसे देने की वजह से तंग कर सकते हैं, क्योंकि कर्ज के लिए ये जो है 3-4 बुर्ज जैसे हैं जिनके लिए ना तो कर्ज देना अच्छा ना कर्ज लेना अच्छा इस अक्टूबर के महीने में। सो आपने बहुत केयर करनी है। ऐसे लोग जो अनजान हैं उनकी ज़मानत भी नहीं देनी है आपने, ना उनके केसेस में शामिल होना है, ना उनकी लड़ाई झगड़े में शामिल होना है। हाँ, अगर मदद करनी है तो आप मदद कर सकते हैं, लेकिन ऐसी मदद करें कि आप फंस ना जाएं, आपका नाम ना आ जाए। चौथी केयर वीवर बुर्ज मेज़ान वालों ने अपनी कीमती चीज़ों की करनी है। वीवर आप लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत दिया होता है और आप इस कदर सही होते हैं कि आप लोगों को कुछ नुकसान हो जाए तो आप परवाह नहीं करते कि अल्लाह ताला और दे देगा। हाँ, बात सही है, लेकिन फिर भी आपको अपनी कीमती चीज़ों की केयर करनी होगी, खास करके ज्वेलरी की, खास करके अपने डॉक्यूमेंट की, खास करके अपनी अहम फाइलों की केयर बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके ये जो ज़ुहल है, जुपिटर है, ये जो सूरज ग्रहण के असरात हैं, इस वजह से लोग जेलस हो जाते हैं आपसे, और वो फिर जब जेलसी ना निकले तो वो इस तरह की काम करते हैं, कुछ आपकी चीज़ें चुरा लेते हैं, ऐसे काम करते हैं जिससे आपको तकलीफ पहुंचे। तो वीवर उनकी तकलीफ से बचने का हल यही है कि अपने डॉक्यूमेंट्स की केयर करें, अपने जेवरात जो है संभाल के रखें, अपनी चीज़ें जो हैं उनका खास ख्याल रखें। तो वीवर 5वीं केयर आपने ये करनी है कि आपकी प्लानिटरी पोजीशन अच्छी है, आपकी किस्मत भी माशाल्लाह अच्छी होने जा रही है, सारे काम अच्छे होने जा रहे हैं। आपने सदकात वगैरह लाजमी देने हैं, जितनी आपकी हसीयत है, जितने आप कर सकते हैं आपने उतना लाजमी करना है, चाहे वो एक दिन का ही क्यों ना हो। वीवर इस तरह आप लोगों
پہ قدرت مہربان ہے اور آپ لوگوں کی نظر بھی دور ہوتی رہے گی، آپ کو دعائیں بھی ملیں گی اور آپ کے جو کام کاروبار تیزی سے دوڑیں گے۔ تو ویور برج میزان والے جو ہیں ان کی جو ہے کیئر ایک اور بنتی ہے، وہ یہ کہ آپ سے لوگ ہم ہا الجھنا چاہیں گے، آپ کو مسائل میں پھنسانا چاہیں گے، چاہے وہ فیملی کے جیلس افراد ہوں، چاہے دوستوں میں ہوں تو کچھ لوگ ایسے ہوں گے آپ کو ڈی گریڈ کرنا چاہیں گے، مجمع میں آپ کی انسلٹ کرنا چاہیں گے۔ تو ویور ایسے لوگوں سے بچنا ہے، ایسے لوگوں کو کوئی اہمیت نہیں دینی۔ جہاں آپ دیکھیں کہ اس طرح کا ماحول بن رہا ہے وہاں سے آپ نکل جائیں آرام سے، اگر پھر نکلا نہ جائے تو اس بندے کو منہ توڑ جواب دینا ہوگا۔ ویور اللہ تعالیٰ نے اس مہینے سے کیا شروع سے ہی ہے، لیکن اس مہینے میں آپ کی عزت رسپیکٹ میں بہت زیادہ اضافہ ہونے جا رہا ہے، آپ لوگوں کے نیم فیم میں بہت اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ اس وجہ سے لوگ جو ہیں کافی حسد کریں گے، اپنے بھی کافی حسد کریں گے۔ ان کے حسد سے بچنے کے لیے ویور آپ کو لڑائی وغیرہ میں پھنسا سکتے ہیں، آپ لوگوں کو ہاں کی بحث میں پھنسا سکتے ہیں، روب ڈال سکتے ہیں۔ ایسے میں آپ نے بالکل بھی ہائپر نہیں ہونا، بلکہ آپ کو علم ہو جائے گا ہماری ویڈیو کے تھرو، تو آپ نے مسکراہٹ فیل کرنی ہے اور نکل جانا ہے اس سچویشن سے، جیسے بھی ہو آرام سے، نہیں تو ویور لڑائی جھگڑے کافی لمبے لانگ ٹرم جا سکتے ہیں۔